रब्ब इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय फ्रेंड्स। आज मेरा जो टॉपिक है वो है महर का बयान। निकाह में चाहे महर का कुछ जिक्र करें या चाहे ना करें, हर हाल में निकाह हो जाएगा, लेकिन महर देना पड़ेगा। बल्कि अगर कोई ये शर्त कर ले कि हम महर ना देंगे, बेमहर निकाह करते हैं, तब भी महर देना पड़ेगा। कम से कम महर की मकदार 3.25 रुपये भर चांदी है और ज़्यादा कोई हद नहीं। ज़्यादा से ज़्यादा हम कितना भी दे सकते हैं महर, लेकिन महर का बहुत बढ़ाना अच्छा नहीं। सिवाय अगर किसी ने फ़कत 1 रुपये भर चांदी या 1 रुपया या 1 अंगूठी महर मुकर्रर कर निकाह में दी, तब भी 3.25 रुपये भर चांदी देने पड़ेंगे। शर्त में उसे कम महर नहीं हो सकता। अगर रुखसती से पहले ही तलाक दे दे तो उसका आधा दे दे। निकाह के वक्त तो कुछ महर मुकर्रर नहीं किया, लेकिन निकाह के बाद मियाँ बीवी दोनों ने अपनी खुशी से कुछ मुकर्रर कर लिया, तो अब महर मिसल ना दिया जाएगा, बल्कि दोनों ने अपनी खुशी से जितना महर मुकर्रर किया है वही दिया जाएगा। अलबत्ता वैसे तन्हाई या यकजाई होने से पहले ही तलाक मिल गई तो उस सूरत में महर पाने की मुस्तहिक नहीं, बल्कि सिर्फ वही जोड़ा कपड़ा मिलेगा जो वो देना चाहे। अगर किसी ने 100 रुपये या 1000 रुपये अपनी हैसियत के मुवाकिफ महर मुकर्रर किया, फिर शोहर ने अपनी खुशी से कुछ महर और बढ़ाया और कहा कि हम 100 रुपये की जगह 150 रुपये देंगे, तो जितने रुपए ज़्यादा देने को कहा है वो भी वाजिब हो गए। ना देगा तो गुनहगार होगा। और अगर वैसी तन्हाई या यकजाई से पहले तलाक मिल गई तो जिस कदर असल महर था उसका आधा दिया जाएगा। जितना बाद में बढ़ाया था शोहर ने, उसको शुमार वो ना करे। इस तरह औरत ने अपनी खुशी व रजामंदी से अगर कुछ महर माफ़ कर दिया तो जितना माफ़ कर दिया है उतना माफ़ हो गया, और अगर पूरा माफ़ कर दिया औरत ने तो पूरा महर माफ़ हो गया है। अब उसको पाने की मुस्तहिक नहीं है वो औरत। अगर शोहर ने कुछ दबाव में आकर महर माफ़ कराने का कहा तो उसका महर माफ़ नहीं होगा, उसको वो देना पड़ेगा। महर में रुपया, पैसा, सोना, चांदी कुछ मुकर्रर नहीं किया, लेकिन कोई गांव या कोई बाग या कुछ ज़मीन मुकर्रर की हुई हो तो ये भी दुरुस्त है। जो बाग वगैरह मुकर्रर किया है वही देना पड़ेगा। महर में कोई घोड़ा या हाथी और या कोई और जानवर मुकर्रर किया, लेकिन ये मुकर्रर नहीं किया कि फ़िलाँ घोड़ा देंगे। फ़कत इतना ही कहा कि एक जानवर देंगे, उसकी कीमत को देना पड़ेगा। किसी ने बाकायदा निकाह कर लिया था, इसलिए मियाँ बीवी में जुदाई करा दी गई। जैसे किसी ने छुपा के अपना निकाह कर लिया और गवाहों के सामने नहीं किया, या गवाह थे लेकिन बहरे थे, उन्होंने वो लफ्ज़ नहीं सुने, निकाह के गवाहों के सामने नहीं किया, जिनसे निकाह बन जाता है, या किसी के मियाँ ने तलाक दे दी थी या मर गया था और अभी इद्दत पूरी नहीं हुई, या पाकी उससे दूसरा निकाह कर लिया पाकी से पहले और ऐसी बेकायदा बात हुई, इसलिए दोनों में जुदाई हो गई, लेकिन अभी मर्द ने सोबत नहीं की है तो कुछ महर नहीं मिलेगा। बल्कि अगर वैसी ही तन्हाई में एक जगह रहे, सही भी हों, तब भी महर ना मिलेगा। अलबत्ता अगर सोबत कर चुका हो तो महर मिसल दिया जाएगा, लेकिन
اگر کچھ مہر کے وقت ٹھہرایا گیا تھا اور مہر مثل اس سے زیادہ ہو تو وہی ٹھہرایا ہوا مہر ملے گا، مہر مثل نہیں ملے گا۔ کسی نے اپنی بیوی سمجھ کر غلطی سے کسی اور عورت سے صحبت کر لی تو اس کو بھی مہر مثل دینا پڑے گا، اور اس صحبت کو زمانہ کہیں گے کہ کچھ گناہ نہ ہوگا، بلکہ اگر پیٹ رہ گیا تو اس لڑکے کا نسب بھی ٹھیک ہے، اس کے نسب میں کچھ دھبا نہیں ہے، اور اس کو حرامی کہنا درست نہیں ہے۔ اور جب معلوم ہوا کہ یہ عورت میری عورت نہ تھی تو اب اس عورت سے الگ رہیں، اب صحبت کرنا درست نہیں، اور اس عورت کو بھی عدت میں بیٹھنا واجب ہے۔ اب بغیر عدت پوری کیے اپنے ماں باپ کے پاس رہنا اور میاں کا صحبت کرنا درست نہیں، اور عدت کا بیان یہ ہے کہ وہ عدت کرے گی۔ ہندوستان میں یہ دستور ہے کہ مہر کا لین دین طلاق کے بعد یا مر جانے کے بعد ہوتا ہے۔ جب طلاق مل جاتی ہے تب مہر کا دعویٰ کرتی ہے عورت، اور مرد مر گیا ہو، پھر وہ مال چھوڑ کر گیا ہو تو تب دعویٰ کرتی ہے عورت مہر کا۔ اگر عورت مر گئی ہو تو اس کے وارث مہر کے دعوے دار ہوتے ہیں، اور جب تک میاں بیوی ساتھ رہتے ہیں تب تک نہ کوئی دیتا ہے مہر اور نہ کوئی مانگتا ہے۔ اس دستور کی وجہ سے طلاق ملنے سے پہلے مہر کا دعویٰ نہیں کر سکتی، البتہ پہلی رات کو جتنی مہر کی پیشگی دینے کا دستور ہے اتنا مہر پہلے دینا واجب ہے۔ ہاں، اگر کسی قوم میں یہ دستور نہ ہو تو اس کا حکم یہ نہ ہوگا۔ جتنی مہر کی پیشگی دینے کا دستور ہے، اگر اتنا مہر پیشگی میں نہ دیا تو عورت کو اختیار ہے کہ جب تک اتنا نہ پا دے تب تک مرد کو ہم بستر سے ہونے نہ دے، اور اگر ایک دفعہ صحبت کر چکا ہے تب بھی اختیار ہے کہ اب دوسری دفعہ یا تیسری دفعہ قابو نہ ہونے دے، اور اگر وہ اپنے ساتھ پردیس لے جانا چاہتا ہے تو بھی اتنا مہر لے کر پردیس نہ جائے۔ اس طرح اگر عورت اس حالت میں اپنے کسی محرم عزیز کے ساتھ پردیس چلی جائے یا مرد کے گھر سے اپنے مائکے چلی جائے تو مرد اس کو روک نہیں سکتا، اور جب اتنا مہر دے دے تو اب شوہر کی بے اجازت کچھ نہیں کر سکتی، بے مرضی کچھ نہیں کر سکتی، اور شوہر کو جہاں جی چاہے گا اسے لے جائے گا، وہ انکار نہیں کر سکتی۔ مہر کی نیت سے شوہر نے کچھ دیا عورت کو تو جتنا دیا ہے اتنا مہر ادا ہو گیا۔ دیتے وقت عورت سے یہ بتلانا ضروری نہیں ہے کہ میں نے مہر دے رہا ہوں۔ مرد نے کچھ دیا لیکن عورت تو کہتی ہے کہ یہ چیز تم نے مجھے یوں ہی دی ہے، مہر میں نہیں دی، اور مرد کہتا ہے کہ یہ میں نے مہر میں دی ہے، تو وہی بات کا اعتبار ہوگا جو مرد کہے گا۔ البتہ کھانے پینے کی کوئی چیز بھی دی ہے تو اس کو مہر میں نہ سمجھیں گے اور مرد کی بات کا اعتبار نہ کیا جائے گا۔ جزاک اللہ خیر۔